ना करूं तो फिर मेरा काम कैसे होगा? अपनी नफ़ी, अपने से मुताल्लिक़ चीज़ों की नफ़ी। अगर ये आ जाए कि मुझसे नहीं होता, मेरी मेहनत से कुछ नहीं हुआ, मेरी कोशिश से कुछ नहीं हुआ, सब अल्लाह ने किया है। देखिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतह मक्का के मौके पर फातिहाना दाखिल हो रहा उस शहर में जहाँ कितनी तकलीफ़ें अजियतें दी गई थी, और हर एक की उंगली आप तरफ उठ रही है, हर इंसान की ज़बान पर है ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का नबी है, इनकी मेहनत से हुआ, इनकी कोशिश से हुआ, इनके मुजाहिदे से हुआ, इनके तकालीफ बर्दाश्त करने पर हुआ, इनकी दावत पर कायनात निज़ाम बदला है। हर एक का इशारा कि आपके करने से हुआ। लेकिन आपका क्या हाल है? हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊँटनी पर सवार हैं और आपका सर झुका हुआ है, यहाँ तक कि ऊँटनी के कोहान से लग रहा है, और ज़बान पर ला इलाहा इल्लल्लाह वहदा नसर अब्दा, तने तना अल्लाह ने किया है, अपने बंदे की मदद की, अपना वादा पूरा किया। हज़ीम अल अहज़ाब वादा, सारे दुश्मनों के लश्करों को अकेला नहीं शिकस्त अल्लाह ने दे दी, हमने कुछ नहीं किया। तो अपनी नफ़ी करना, उससे ईमान बनेगा। देखिए हदीस में आता है, फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जो आदमी खाना खाए और इस तरह खाना खाए कि उसके दिल का हाल ये हो, उसके दिल का यकीन ये हो कि मैं अपनी काबिलियत से नहीं खा रहा, मेरी मेहनत मुझे नहीं खिला रही, मेरा पैसा मुझे नहीं खिला रहा, अल्लाह ने अपने करम से खिलाया, बगैर हौलिन मिन्ना वला कुव्वतिन, बगैर मेरी मेहनत और ताकत और काबिलियत के अल्लाह उसके सारे अगले पिछले गुनाह माफ़ कर देते हैं। लेकिन ये आए कैसे जहन में? दुनिया में नज़र तो ये आ रहा है कि मैंने मेहनत की तो खा चुका, अगर काम ना करता कहाँ से खाता? मैं अपनी काबिलियत से खा रहा हूँ, अपने इल्म से खा रहा हूँ, अपनी मेहनत से खा रहा हूँ। तो मैं अर्ज़ कर रहा था, नफ़ी के बारे में दो चीज़ें हैं। एक चीज़ तो वह है कि आप नफ़ी करो और उसमें रह नहीं सकते, उसको छोड़ दो, ये तो बहुत आसान है। मूर्तियों की, बुतों की नफ़ी करो, इनसे नहीं होता, अल्लाह करने वाले, उनको छोड़ दो, उसमें रह नहीं सकता, आप बुत परस्ती नहीं कर सकते, ये तो आसान है। लेकिन एक वो है कि नफ़ी करो और उसमें लगे रहो, उसको छोड़ो मत, ये सबसे नाजुक मसला है। दुकान की नफ़ी करो, दुकान में रहो, छोड़ो मत। अपनी मेहनत की नफ़ी करो, मेहनत करते रहो। अपनी कोशिशों की नफ़ी करो, कोशिशें करते रहो। भाई जब मेरी मेहनत से नहीं होता तो मेहनत क्यों करूं? मैं कोशिश क्यों करूं? नहीं, वो करना है, यकीन खुदा पर रखना है। ये सबसे नाजुक मसला है कि नफ़ी करना और फिर उसको छोड़ना नहीं, उसमें लगे रहना। अब इंसान की आजमाइश इसमें है। अल्लाह ने हुक्म दिया कि हम असबाब को इख्तियार करें, लेकिन यकीन मुसब्बबुल असबाब पर, खुदा की ज़ात पर रखें, भरोसा उस पर हो, असबाब पर ना हो। यही वजह कि आज पूरे आलम पर मुशरिकीन का गलबा है। क्यों? कि मुसलमान शिर्क मजाजी में मुब्तला है, मुसलमान शिर्क मजाजी में मुब्तला है, और शिर्क मजाजी कमज़ोर शिर्क है। बड़ा शिर्क शिर्क हकीकी है। मुशरिक जो हैं, जो कई खुदा मानते हैं, तो कमज़ोर शिर्क से आप ताकतवर शिर्क का मुकाबला नहीं कर सकते। आपके पास ईमान हकीकी चाहिए, शिर्क हकीकी के मुकाबले पर है। मुसलमान शिर्क मजाजी में वो खुदा को भी मानता है और कायनात की चीज़ों को, ज़मीन आसमान के सारे नक्शों से मुतासिर है, और ईमान हकीकी हासिल नहीं होता शिर्क मजाजी से निकले बगैर। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि हमें नबियों ने जो चीज़ दी है वो ईमान है। नबियों के ज़रिए से जो सबसे बड़ी रहमत मिली है वो क्या मिला? ईमान। और ईमान से इंसान की कदर कीमत है। ईमान नहीं तो फिर इंसान और जानवर, बल्कि जानवर से बदतर है, जिस तरह मैंने आपको अर्ज़ किया। ईमान है तो इंसान बहुत कीमती अल्लाह के नज़दीक, और ईमान नहीं है, सारी दुनिया की चीज़ों से मिल जाए, ईमान ना मिले तो नुकसान में है, बर्बाद हो जाएगा, तबाह हो जाएगा, कि ईमान उसे नहीं मिला। तो ईमान का बनाना और ईमान पर कायम रहना ये असल है, और इसको ईमान को सीखना पड़ेगा। आदमी कुरान को पढ़ेगा तो ईमान उसका बढ़ेगा, हदीस को पढ़ेगा तो उसका ईमान बढ़ेगा।
نبیوں کے واقعات پڑھیں گے کہ نبیوں نے کس طرح پر اللہ کی ذات پر یقین قائم کیا اور ساری کائنات میں کسی سے متاثر نہیں ہوئے، کسی کا تاثر، کسی کی عظمت بڑائی دل میں نہیں لی۔ تو انسان کا اپنا استعمال، دیکھو انسان کو دو چیز اللہ نے دی ہے، ایک تو انسان کا خود کا استعمال، انسان، اور دوسرا چیزوں کا استعمال۔ دنیا میں جتنی مخلوق ہے وہ نہ خود کا استعمال کرنا جانتی ہے نہ چیزوں کا استعمال کرنا جانتی ہے۔ کیوں جی؟ کھچر ہے، گدھے ہیں، وہ خود کا استعمال کر سکتے ہیں؟ کھچر خود بخود گھوڑا گاڑی میں، گدھے گاڑی میں جت سکتا ہے؟ دوسرے کھچر کو استعمال کر سکتا ہے؟ گھوڑا خود کا استعمال کر سکتا ہے گاڑی میں لگ کر، یا دوسرے گھوڑوں کو استعمال کر سکتا ہے؟ دنیا میں اور جتنے مخلوق ہے اسے استعمال کی صفت اللہ نے دی، صرف انسان کو دی ہے۔ انسان ہے جو ساری کائنات کا استعمال کرنے والا ہے۔ کیوں جی؟ روپیہ پیسہ کون استعمال کرتا ہے؟ اگر انسان نہ تو گدھے استعمال کریں گے، گھوڑے استعمال کریں گے، اونٹ استعمال کریں گے۔ روپیہ پیسہ کون؟ انسان استعمال کرتا ہے۔ ماچس کی تیلی کون استعمال کرتا ہے؟ آگ کو کون استعمال کرتا ہے؟ لکڑی کو کون استعمال کرتا ہے؟ لکڑی ہے، اس کی میز بنائی، کرسی بنائی، یہ بنایا، انسان نے استعمال کیا۔ دنیا میں ہر چیز استعمال انسان کرتا ہے، اور جتنے مخلوقات ہیں، زمین، آسمان، چاند، سورج، ستارے، وہ استعمال کرنا نہیں جانتے۔ اللہ نے اپنی صفت انسان کو دی ہے، اپنا چیف بنایا، اپنا خلیفہ بنایا۔ قرآن پاک میں دو نبیوں کے لیے خلافت کا لفظ استعمال ہوا ہے، حضرت عیسیٰ السلام کے لیے جو انبیاء بنی اسرائیل کے خاتم ہیں، اور محمد رسول اللہ کے لیے جو سارے نبیوں کے خاتم ہے۔ عبد کا لفظ استعمال کیا، اللہ کا بندہ اور خلیفہ حضرت آدم علیہ السلام کے لیے۔ تو میں نے عرض کیا کہ انسان میں جو صفت ہے اللہ نے دی ہے کہ انسان خود کا استعمال پہلے سیکھے، میرے آنکھ کہاں استعمال ہو، میرے کان کہاں استعمال ہو، میری زبان کہاں استعمال ہو، ہاتھ اور پاؤں کہاں استعمال ہو۔ جو اپنا استعمال کرنا نہیں جانتا وہ چیزوں کا استعمال کرنا بھی نہیں جانے گا۔ میری آنکھ پر میرا کنٹرول نہیں ہے، صحیح دیکھے کیا دیکھے کیا نہ دیکھے، میرے پاؤں پر میرا کنٹرول نہیں ہے، میری زبان پر کنٹرول نہیں ہے، کیا بولے کیا نہ بولے، ایمان بولے کفر بولے، تو پھر دنیا کی چیزوں پر، اس دکان پر، کھیت پر، کاروبار پر، حکومت پر میرا کیا کنٹرول ہوگا؟ تو پہلے انسان کو اپنا استعمال سیکھنا پڑے گا کہ میرا استعمال کیسے صحیح ہو، پھر میں کائنات کی چیزوں کو کس طرح پر اللہ کے حکم کے مطابق استعمال کریں۔ اس کا نام ایمان ہے کہ ہم خود بھی صحیح استعمال ہوں اور کائنات کی ہر چیز کو خدا کی حکم اور خدا کی مرضی کے اعتبار سے استعمال کریں۔ یہ چیز اللہ نے انسان کو دی ہے۔ انسان جب اس کو حاصل کرے گا قیمتی انسان بنے گا، صاحب ایمان بنے گا، ایمان والا بنے گا، اور خدا کا محبوب بنے گا، دنیا میں بھی کامیاب ہوگا، آخرت میں بھی کامیاب ہوگا۔